अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 35 और 36 को देखेंगे। होप सो आपको पिछले लेक्चर समझ आ रहे होंगे। आपको जो लेक्चर्स नहीं मिल रहे हैं वो मेरे चैनल पर जाएं, वहाँ जाके वीडियो को सेट कर देखें और आपको मिल जाएंगे इंशाल्लाह। मैं तरतीब बना रही हूँ, तरतीब वार बना रही हूँ, मतलब लेक्चर वाइज बना रही हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हम 35 को पढ़ रहे थे, ड्रामा निगारी के बारे में। अब इसमें आगे इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, जो इम्पोर्टेंट है उनके बारे में बात कर लेते हैं। अब हम सैयद इम्तियाज़ अली ताज की जैसे कि पीछे पढ़ रहे थे, उनकी ड्रामा निगारी जो तीसरी खसूसियत थी, याद रखिएगा, उसे फारिस कहते हैं। फारिस जो है वो अंग्रेज़ी के एक टर्म है जिसका मतलब मज़ाक का है, यानी वो मज़ाक जिसमें हम तफनन तबाह की बात करते हैं, वो ड्रामा जो लुत्फ़ अंदोज़ी के लिए लिखा जाता है। अब इम्तियाज़ अली ने इस सिलसिले में एक ड्रामा लिखा, उसका नाम था राम सुकून। अब उसमें क्या हुआ कि उसमें एक दिखाया गया कि एक मस्कीन सा मियाँ है जो हर वक्त आजिज़ मुनकसर मिजाज होकर अपनी बीवी के सामने आता है। इस तरह एक और उन्होंने ड्रामा लिखा गूंगी जोरो, यानी इसका शोहर जो हमारे सामने हमेशा लाचार और बेबस आदमी की सूरत में आता है, या बेगम की बिल्ली में शोहर की जो सूरत हमारे सामने आती है। इस तरह से साजिश। अब साजिश भी एक और ड्रामा है। इसमें उन्होंने दोनों मियाँ बीवी की सूरत हाल हमारे सामने आती है, वो दरअसल लुत्फ़अंदोज़ी के लिए है। अब वो सिर्फ लिखा करते थे ताकि खुशियाँ मिल सके। अब हमें बताया जा रहा है कि सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने मज़ाहिया ड्रामे भी लिखे हैं, ज़रीफ़ाना ड्रामे भी लिखे हैं, और किस्तवार यानी बड़े बड़े बहस जिन पर की गई हो वो ड्रामे भी लिखे हैं। अब इम्तियाज़ अली ताज के जो ड्रामों की तीसरी खसूसियत थी वो उनके ड्रामों का उन्वान था। अब मिसाल के तौर पर देखें, शेख बरदरान अब एक ड्रामे का उन्वान है। अब इसमें ये तासुर पड़ता है कि दो भाइयों की कहानी होगी जो तजारुज़ से मुतल्लिक़ ज़्यादातर इसमें होगा। सो ऐसे ड्रामे लिखा करते थे जिसमें उनके उन्वान इसी समझ आ जाए कि हकीकत में वो ड्रामा किस पर बना हुआ है। बाकी इसमें इतना ख़ास कुछ भी नहीं है। इम्तियाज़ अली ताज जो थे वो जो ड्रामा लिखते थे उसमें जो मुकालमे थे वो काफ़ी तवील नहीं लिखते थे। अब मिसाल के तौर पर हमें एक ड्रामे के बारे में बताया जा रहा है, यानी बर्फ़ की एक रात। अब इसके मुकालमात देख लेते हैं। औरत, तुम्हारे लिए सो जाना मुमकिन है। अब मर्द कह रहा है, नहीं, नींद भूख से बहुत मुख्तलिफ है। अब फिर औरत कहती है, कहा जो एक रोटी और थोड़ी सी दाल रखी है। मर्द फिर कहता है, मुझे मालूम है। औरत, तो आधी ले लो। मर्द कहता है, नहीं, अभी भी दरिंदगी से नीचे नहीं पहुंचा, अभी मैं दरिंदगी से नीचे नहीं पहुंचा। औरत कहती है, नन्हे के लिए सुबह को आधी काफ़ी होगी। अब मर्द चुप हो जाता है। अब मर्द इसे कह रहे हैं दरिंदगी से नीचे नहीं पहुंचा, यानी उसके बच्चा भूखा है, वो कैसे खा ले। मर्द, चुप हो जाओ, अभी कुदरत मुझे पागल नहीं देखना नहीं जाती। औरत कहती है, मैं हार रही हूँ। अब इस मुख्तसर अंदाज में एक सतक डायलॉग में अपनी कहानी को आगे भी लेकर जाते हैं। हमारे सामने एक तासुर उभरता है कि एक मर्द बाहर से आया हो, वो कदर बेजारी कैफियत में है, गुर्बत ने मजबूर कर दिया। औरत चाहती है कि किसी तरीके से खा ले, सम और द अदर्स कोशिश कर रही है कि कम से कम वो भूखा ना सोए, लेकिन मर्द को तमाम बातों का ख्याल है। अब उन्होंने एक और ड्रामा लिखा था जिसे अनारकली कहते हैं, और अनारकली के करैक्टर को उन्होंने इस तरह पेश किया जैसे वो हकीकत में हो, पर हमें अभी तक यकीन नहीं वो हकीकत में था या नहीं। लेकिन जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं, यानी कदीम तारीख़ का मुताला करें, तो 17वीं सदी में 3 मुख्तलिफ सयाह हिंदुस्तान आए। याद रखिएगा, कदीम तारीख़ का जब मुताला किया गया तो 17वीं यानी 17वीं सदी में 3 मुख्तलिफ सयाह हिंदुस्तान आए, जिन्होंने वापस जाकर तज़किरा किया कि दरअसल अनारकली एक ज़ौजा थी, बीवी थी अकबर की। वो अकबर की बीवी थी जिस पर सलीम ने नज़र इल्तफ़ात किया, जिसके नतीजे में सलीम को सज़ा भी हुई और ज़ौजा को दरअसल संसार भी कर दिया गया। लेकिन इसके बाद तकरीबन 200 साल तक तारीख़ इसके हवाले से खामोश रही, यानी 200 साल तक तारीख़ में ये अनारकली वाला किस्सा नहीं मिलता। फिर तहकीकात से इसका हवाला मिला तो बात बदल गई। अब पहले हमें बताया गया था कि अनारकली बीवी है अकबर की। अब यहाँ पे आके समझ आया कि अनारकली कनीज़ है। अनारकली कनीज़ है जिस पर सलीम की नज़र इल्तफ़ात हुई, जिसका ये नतीजा हुआ कि बादशाह के लिए बात काबिल कबूल नहीं थी, जैसे कि उस ड्रामे में दिखाया जाता है। और बाद मुहक़्क़ीक़ीन ने जब जायज़ा लिया इस बात का तो साबित किया कि 1599 में जब का ये किस्सा बयान किया जाता है, जिस टाइम ये किस्सा बयान किया जाता है, यानी 1599 में सलीम इतना छोटा बच्चा नहीं था। उसकी उम्र 31 साल थी, उसकी 3 शादियाँ हो चुकी थीं।
جبکہ ڈرامے میں ایسا کچھ بھی نہیں دکھایا گیا اور انارکلی حقیقی کردار نہیں ہے۔ تو یہاں پہ جو ڈرامہ دکھایا گیا اس میں انارکلی حقیقی کردار نہیں ہے، تو یقیناً کہانی بھی مکمل طور پر حقیقی نہیں ہوگی۔ یہاں پہ تھوڑا سا اکبر اعظم کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اکبر جو مغل اعظم کہلاتا تھا، جس کا ڈنکا کابل سے دکن تک بجتا تھا، یاد رکھیے گا کابل سے دکن تک، وہ بادشاہ تھا اس پورے ایریا کا، پوری سلطنت پر حکومت تھی، جس کا حکم آخری حکم تھا، لیکن وہ اپنے بیٹے کے آگے ہار گیا، اس کے بیٹے نے اس کی بات نہیں مانی، جو صرف حکم چلایا کرتا تھا، اسے منتیں کرنا پڑی، اپنے بیٹے کے آگے آہوزاری اور عشق پانا پڑے، تو اس سے بڑا المیہ کیا ہو سکتا ہے۔ اب لیکچر نمبر 36 کی طرف آتے ہیں جی۔ اب یہاں پہ ہمیں اتنے امپورٹنٹ کچھ بھی جو امپورٹنٹ ہے وہ میں بتا رہی ہوں۔ سفر نامے کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ اب یہاں پہ بتایا گیا سفر نامہ اور روزنامچے میں کیا فرق ہے۔ روزنامچے میں ہم اپنے معمول کی زندگی کے یوں کہہ لیجیے کہ مختلف کام جو ہم ہر روز انجام دیتے ہیں ہم انہیں شامل کرتے ہیں، جبکہ سفر نامہ میں یقینی طور پر جب ہم سفر پر نکلتے ہیں تو وہاں پر جو کچھ ہم دیکھتے ہیں وہی شامل کرتے ہیں۔ تحریر کو ہم ادبی اصطلاح میں سفر نامہ کہتے ہیں۔ اب یہاں جو تحریر بتائی جا رہی ہے یہ وہ تحریر ہے جب ہم سفر پر نکلتے ہیں اور ہم آس پاس دیکھتے ہیں اس ماحول کو جو لکھتے ہیں اسے ہم ادبی اصطلاح میں سفر نامہ کہتے ہیں۔ سب سے پہلے سفر نامہ کس نے لکھا؟ یاد رکھیے گا یوسف خان کمبل پوش نے۔ وہ انگلستان کے ایک سفر پہ گئے تھے اور انہوں نے پھر سفر نامہ لکھا، تاریخ یوسفی کے نام سے مشہور ہوا۔ یہ ڈیٹ دیکھ لیجئے گا گائز، یہ مجھے 18 I don't know کیا لکھا ہوا ہے، آپ دیکھ لیجئے گا۔ انہوں نے یہ تاریخ یوسفی مکمل کی۔ اسے بعد میں جب چینج کیا گیا منشی ناول کیشور نے بہت سی دوسری ادبی کتابیں چھاپی تھی، پھر انہوں نے اسے عجائب فرنگ کے نام سے 1872 شائع کیا تھا۔ انہوں نے اس میں بہت ساری تبدیلیاں کیں، بہت سارے اسلوباتی تغیرات بھی دکھائے، یوں کہہ لیجئے کہ اپنے تخلیقی جوہر بھی دکھائے ہیں انہوں نے۔ اور اس کتاب کا انہوں نے بعد میں نام رکھا تھا عجائبات فرنگ۔ فرنگ سے مطلب ہوتا ہے یورپ کی ٹائپ کے ایریا۔ یوں تاریخ یوسفی یا عجائبات فرنگ کو ہم اردو کا پہلا سفر نامہ یا سفر نامے کا پہلا نقش کہہ سکتے ہیں۔ بہرحال 18 میں لکھی جانے والی تاریخ یوسفی سے پہلے کوئی سفر نامہ نہیں لکھا گیا تھا، اس لیے ہم اسے پہلا کہتے ہیں۔ اب دوسرا سفر نامہ جو تھا وہ تاریخ افغانستان ہے، جو جنہوں نے لکھا تھا ان کا نام تھا سید فدا حسین عرف نبی بخش۔ اس کے بعد جو سفر نامہ آتا ہے وہ سید احمد خان تھا، مسافران لندن۔ وہ انگلستان گئے تھے، وہاں پہ انہوں نے سفر کیا اور واپس آ کر 2-3 نئے کام کیے۔ ایک تو انہوں نے وہاں جا کر ٹیکٹر اور اسپیکٹیٹر جیسے جریدے پڑھے، اس کے بعد انہوں نے آ کے اپنے ہندوستان میں آ کر علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ کا آغاز کیا۔ اس کے بعد مولانا شبلی نعمانی کا آتا ہے جی سفر نامہ، ان کا نام تھا، اس سفر نامے کا نام تھا روم، مصر اور شام کا سفر، یعنی سفر نامہ روم، مصر اور شام۔ اب سفر نامے کی ہسٹری میں نا ایک تجربہ کیا گیا، اب وہ تجربہ کس نے کیا؟ محمد حمزہ فاروقی نے۔ انہوں نے ایک خطوط اقبال کو کچھ اس طرح مرتب کیا کہ انہیں ایک سفر نامے کی صورت دے دی، یعنی علامہ اقبال بالخصوص مختلف سفروں کے دوران خطوط لکھا کرتے تھے، انہوں نے ان سب کو ملا کر ایک سفر نامہ بنا دیا۔ علامہ اقبال کہاں کہاں گئے تھے؟ یاد رکھیے گا مدینہ منورہ کا دورہ کیا، سعودی عرب کا جب انہوں نے دورہ کیا تو اس دوران بہت سے خطوط لکھے، وہ جرمنی بھی گئے، انگلستان بھی گئے۔ ڈیٹس یاد رکھے 1905 سے 1908 کے دوران یورپ کا سفر کیا تھا انہوں نے، وہاں پر وہ انگلستان میں بھی رہے تھے، جرمنی بھی رہے تھے، تو انہوں نے بہت سارے خطوط لکھے اور ساروں کو ملا کر انہوں نے محمد حمزہ فاروقی نے ایک سفر نامہ بنا دیا۔ اب ایک اور سفر نامہ لکھا گیا جو محمود نظامی نے لکھا تھا، اس کا نام تھا نظر نامہ، جو 1952 میں مرز اشاعت میں آیا۔ اردو سفر نامے کی فنی محسن صحیح طور پر ہمارے سامنے ابھر کے آئے۔ اب انہوں نے اس میں کئی داستانی پہلو، کئی میں روزنامچہ کا گمان ہوتا ہے، ان سب کو ہٹا دیا۔ چلیے جی یہیں تک تھا 36، ہوپ آپ کو سمجھ آئے گا، اس میں اور کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے۔ اب ہم نیکسٹ ویڈیو جو ہوگی وہ 37 پہ بنائیں گے۔ کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تھینک یو، اللہ حافظ۔